बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज फेडरल बोर्ड उर्दू नया नसाब का सबक नंबर 12 खतूत बनाम मुदीर, इसका तीसरा हिस्सा मैं आपको कराऊंगी, जिसमें थोड़ी सी तशरीह और सवालात के जवाबात शामिल हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें। अगर आपको कोई सबक, कोई नज़म या कोई गज़ल की तशरीह नहीं मिल रही तो माई मिक्स प्लेट के चैनल पर जाएं, प्लेलिस्ट ओपन करें, उसमें हर चीज़ आपको अलग-अलग हिस्सों में आसानी से मिल जाएगी। कोई और मुश्किल हो, कोई सवाल पूछना हो तो आप बिला झिझक मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। शुरू करते हैं नंबर 3 से। मरासलात इन खतूत से जमहूरियत की नशोनुमा होती है, यानी तरक्की होती है, आगे बढ़ती है जमहूरियत। जमहूरियत उस हुकूमत को कहते हैं, जमहूरी उस हुकूमत को कहते हैं जिसमें इंसान अपनी राय का आज़ादी के साथ अपनी राय का इजहार कर सकता है, उसे जमहूरियत कहते हैं। इससे आम लोग हदूद के अंदर रहकर, यानी अपने हद के अंदर रहकर अपनी राय यानी अपने मशवरों या अपनी बात के इजहार का सलीका सीखते हैं, यानी तरीका सीख जाते हैं, अपनी बात करने का तरीका सीख जाते हैं। क़ारीन यानी पढ़ने वालों को मकतूबात यानी ख़तों से रहनुमाई मिलती है और इनकी मालूमात में इजाफा होता है। शिकायत का मौजब यानी शिकायत की वजह बनने वाले जो अफसर हैं, यानी जिन अफसरों के ख़िलाफ़ शिकायत होती है, उन अफसरों और महकमों की जो है ना वो इस्लाह होती है, यानी उनकी गलतियाँ दुरुस्त हो जाती हैं। मरासिल हुकूमत यानी ख़त जो होते हैं हुकूमत और अवाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया बन जाते हैं, यानी बातचीत का ज़रिया बन जाते हैं। इनसे हुकूमतों और लोगों के मसाइल समझने हुकूमतों को लोगों के मसाइल समझने में मदद मिलती है। खतूत इन लोगों के लिए नफ्सियाती सहारे का काम देते हैं, यानी उसके जो जहनी परेशानी होती है, उसको जो मसाइल होते हैं उनको हल करने में मदद देते हैं। यानी जिनके पास अपनी शिकायत और जज्बात के इजहार का कोई और वसीला ज़रिया नहीं होता, तो ख़तों के ज़रिए वो अपने इन चीज़ों का इजहार कर देते हैं। अपने नाम खतूत को शात करने के लिए मुंतखब करते हुए मुदीर आम तौर पर इन बातों का ध्यान रखते हैं, यानी अखबार का जो मुदीर है उसको छापते हुए इस बात का ध्यान रखता है मुदीर लोगों के ख़तों को। नंबर 1, कौमी मफाद के ख़िलाफ़ तो नहीं, जो ख़त लिखा गया लोगों ने लिखा है वो मुल्क के फ़ायदे के ख़िलाफ़ तो नहीं है, उसकी भलाई के ख़िलाफ़ तो नहीं है, उसके मफाद के ख़िलाफ़ तो नहीं है। ज़ाती अगराज यानी ज़ाती मकसद के लिए तो नहीं लिखा गया, किसी ग्रोह या तबके के जज्बात को मजरूह तो नहीं करता, यानी उसको तकलीफ़ तो नहीं पहुँचाने के लिए तो नहीं लिखा गया। जिसे शिया सुन्नी के ख़िलाफ़ लिखें, सुन्नी शिया के ख़िलाफ़ लिख लें, इस तरह की बातें जो है ना वो, या कोई एक ग्रुप दूसरे के ख़िलाफ़ जो है ना वो आवाज़ उठा रहा है, तो इस तरह की वो कोशिश करते हैं कि इस तरह की चीज़ें ना छापी जाए। मशकूक यानी शक और या गैर वाज़िह मकासद के लिए तो तहरीर नहीं किया गया, नहीं लिखा गया। अंदाज़े बयान नाशाइस्ता तो नहीं है, जो लिखने का अंदाज़ है, जो बातचीत, जो जुमले हैं वो गलत तो इस्तेमाल नहीं हुए, अदब के दायरे या तहज़ीब के दायरे से बाहर तो नहीं है। इसलिए मुदीर के नाम ख़त लिखते हुए कारी को, यानी लिखने वालों को इन बात का, यानी पढ़ने वालों को इन बात का ख्याल रखना चाहिए, वरना ख़त अखबार में शाया नहीं होगा, जिसका इख्तियार बहरहाल अखबार या मुजल्ले के मुदीर, इन जो अखबार का मुदीर है उसके पास होता है। सवालात शुरू करते हैं। मुसन्निफ़ का नाम है डॉक्टर मस्कीन अली हिजाज़ी। अलिफ हिस्सा है, ज़्यादातर अखबारात क़ारीन के खतूत किन सफ़ात पर शाया करते हैं? जवाब है, ज़्यादातर अखबारात क़ारीन के खतूत इदारती सफ़ात पर शाया करते हैं। एक उर्दू अखबार में हर माह औसतन कितने खतूत छपते हैं? एक उर्दू अखबार में औसतन हर माह 150 और साल में औसतन यानी तकरीबन 1500 और अंग्रेज़ी अखबार में 2500 यानी 2500 से ज़्यादा खतूत शाया होते हैं, छपते हैं। इसकी वजह यह है कि अंग्रेज़ी अखबारात में खतूत की इदारत यानी उसकी एडिटिंग, उसकी तरतीब पर ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। इस वजह से अंग्रेज़ी अखबारात में शाया होने वाले खतूत मुख्तसर और जामे होते हैं, यानी मुकम्मल होते हैं। अखबारात मरासलत के कॉलम पर एहतियात के तौर पर क्या लिखा जाता है? मरासले की शक्ल में कुछ लिखने की जिम्मेदारी अखबार पर आयद नहीं होती, बल्कि वो इनफरादी राय या नज़रिया तसव्वुर होता है, यानी ख्याल तसव्वुर किया जाता है, माना जाता है। राय से मुत्तफ़िक होना ज़रूरी नहीं है, लिहाजा अखबारात
مراسلات پر یہ لکھ دیتے ہیں کہ ایڈیٹر کا مراسلہ نگار کی رائے سے متفق ہونا ضروری ہے، نہیں ہے، یعنی لکھنے والے کی رائے سے جو ایڈیٹر ہے وہ ضروری نہیں کہ متفق ہو یا نہ ہو، اسے اتفاق کرے یا نہ کرے۔ مراسلات سے کس رجحان کی نشوونما ہوتی ہے، یعنی کون سی بات آگے بڑھتی ہے؟ مراسلات سے جمہوریت کی نشوونما ہوتی ہے، اس سے عام لوگ حدود کے اندر رہ کر اپنی رائے کا اظہار کا طریقہ سیکھ لیتے ہیں۔ مراسلے حکومت اور عوام کے درمیان رابطے کا ذریعہ ہیں، ان سے حکومتوں کو عوام کے مسائل سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ مراسلوں میں کس ایک موضوع پر بحث کو ابلاغ عامہ کے اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ مراسلوں میں کسی ایک موضوع پر بحث کو ابلاغ عامہ کی اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ مراسلے کی شکل میں کچھ لکھنے کی ذمہ داری اخبار پر عائد نہیں ہوتی، بلکہ وہ انفرادی رائے یا نظریہ تصور ہوتا ہے۔ رائے سے متفق ہونا ضروری نہیں، بہرحال جب مراسلے کی صورت میں کوئی نئی بات کہی جاتی ہے تو اس کو جواب بھی مراسلے میں دیا جاتا ہے۔ اس طرح آہستہ آہستہ نئی بات یا نظریے پر بحث شروع ہو جاتی ہے۔ عام قارئین بھی بحث کی حد تک اسے ذہنی طور پر قبول کر لیتے ہیں۔ ابلاغ عامہ کی اصطلاح میں اس عمل کو تکتیری اثر کہا جاتا ہے۔ خطوط بنام مدیر سے کیا کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں؟ اخبار کا ایڈیٹر قارئین کے احساسات اور جذبات سے باخبر رہتا ہے۔ خطوط سے خود اخبار اور مدیر کا محاسبہ، یعنی اس کا حساب ہوتا رہتا ہے۔ مراسلات سے جمہوریت کی نشوونما ہوتی ہے۔ قارئین کو مکتوبات سے رہنمائی ملتی ہے اور ان کی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے۔ شکایات کی وجہ بننے والے افسروں اور محکموں کی اصلاح ہوتی ہے۔ مراسلے حکومت اور عوام کے درمیان رابطے کا ذریعہ ہیں۔ نمبر 3، قارئین کو خط تحریر کرتے ہوئے کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ قومی مفاد کے خلاف تو نہیں، ذاتی اقراض کے لیے تو نہیں لکھا گیا، کسی گروہ یا طبقے کے جذبات کو مجرور نے اس کو تکلیف پہنچانے کے لیے تو نہیں لکھا گیا، مشکوک یعنی شک والے یا غیر واضح مقاصد کے لیے تو تحریر نہیں کیا گیا، یعنی خط نہیں لکھا گیا، انداز بیان ناشائستہ تو نہیں، ادب آداب کے دائرے میں ہے یا بے ادبی کے دائرے میں، یا غلط زبان تو استعمال نہیں ہوئی۔ قارئین مدیر کو کس کس نوعیت کے خط لکھتے ہیں؟ اخبارات کے مندرجات، خبروں، اداریوں، فیچروں، مضمون، تصویروں اور کارٹون کی تعریف کی جاتی ہے یا ان پر نکتہ چینی کی جاتی ہے۔ اخبار کی پالیسی پر رائے ضمیر کی جاتی ہے، یعنی رائے دی جاتی ہے۔ انفرادی، گروہ یا اجتماعی شکایات کا اظہار کیا جاتا ہے۔ نئے نظریات، تصورات اور معاملات سامنے لائے جاتے ہیں۔ عام ملکی یا غیر ملکی معاملات و مسائل پر بحث کی جاتی ہے، چاہے وہ اس وقت متعلقہ اخبار میں زہر بحث ہوں یا نہ ہوں، یعنی وہ لکھے ہوں یا نہ لکھے ہوں۔ یعنی مدیر کو اس قسم کے خط جو ہے نا قارئین کی طرف سے ملتے ہیں۔ خطوط کی قسموں کی نشاندہی کریں۔ منی آرڈر کی رقم نہیں ملی، انفرادی شکایت کا اظہار ہوتا ہے، یعنی سرکار کو خط لکھا جاتا ہے۔ ملتان تلمبا روڈ کو پختہ کیا جائے، اجتماعی شکایت، یعنی سب لوگوں نے مل کر شکایت کی ہے کہ ملتان میں سے ساتھ ایک تلمبا روڈ ہے، اس کو پکا کیا جائے، تو یہ سرکاری یعنی حکومت کو لکھا جاتا خط، سرکاری خط ہے۔ مظہر صحت مشروبات، یعنی صحت کو نقصان دینے والے مشروبات کا خط جو ہوتا ہے وہ حفظان صحت کے نام سے جو ہے نا وہ ہوتا ہے، اس میں قارئین کی آرام میں خط شائع کیا جاتا ہے۔ کمپیوٹر دوست بھی ہے دشمن بھی، معاشرتی اصلاح ہے، یہ اس قسم کا ایک خط ہوتا ہے اور یہ قارئین کی آرام میں شامل کیا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو اس سبق کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے علم اور اس میں برکت عطا فرمائے۔ اگر کوئی مشکل پیش آئے تو پلیز آپ آرام سے کامنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔